Audio Jungle. अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं मेहताब अहमद हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बिलीफ सिस्टम एंड एटीट्यूड। स्टूडेंट्स के लिए ख़ास तौर पर ये टॉपिक जो वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को एंड तक देखेगा ताकि आपको ये चीज़ समझ आ सके। नाजरीन, इंसानी ज़िंदगी के नशेब व फराज में ऐसे लम्हात आते हैं कि जब इंसान जो वो बिल्कुल जो मायूस हो जाता है और उसके मुकाबले की सकत बिल्कुल ख़त्म होकर रह जाती है। ये बात इंसानी अज़मत के ख़िलाफ़ है। आज तक दुनिया में जितनी भी तरक्की हुई है वो इंसान की अज़मत व हिम्मत का ही नतीजा है। इंसान के सामने मुश्किलों का एक बहुत बड़ा पहाड़ खड़ा हो, लेकिन वो उसको उस वक्त तक सर नहीं कर सकता जब तक उसके अंदर एक बिलीफ सिस्टम नहीं होता, जब उसको खुद पर यकीन नहीं होता कि मैं ये कर पाऊँगा। बिलीफ सिस्टम से नाज़रीन एटीट्यूड जो वो आता है। अगर आपका बिलीफ सिस्टम कमज़ोर है ना, तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। और अगर आपका बिलीफ सिस्टम जो है वो बहुत बड़ा है, ज़बरदस्त है, तो आपके सामने कोई कितनी ही बड़ी मुश्किल क्यों ना हो, आप उससे बड़ी आसानी के साथ जो वो निकल जाते हैं। इसकी बेशुमार जो वो मिसालें, मैं चंद मिसालें दे के जो है ना आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, जंगल है, जंगल का बादशाह या जंगल का राजा किसको कहा जाता है? शेर को कहा जाता है। शेर से पूछा गया कि तुझे जंगल का राजा क्यों कहा जाता है? तो उसने कहा कि मेरे को लगता है। नाज़रीन, शेर का जो बिलीफ सिस्टम है ना, ये बड़ा शानदार है। हालांकि इसी जंगल में उससे ज़्यादा ताकतवर जानवर जो मौजूद है, ज़राफ़ा है, हाथी है, उससे वज़न में भी ज़्यादा है, उससे ताकत में भी ज़्यादा है। एक सूंड हमारे शेर को ख़त्म करके रख दे, लेकिन शेर के पास जो चीज़ है जो उसको बाकी चीज़ों से, बाकी जानवरों से मुमताज़ रखती है, तो वो उसका नाज़रीन जो है वो बिलीफ सिस्टम है, उसका एटीट्यूड है। इसका शेर का जो एटीट्यूड है ना, ये बड़ा जो है वो शानदार होता है। जब शेर जो है वो हाथी को देखता है तो उसके ज़हन में सिर्फ एक ही चीज़ आती है, दिस इज़ माई लंच, ये मेरा लंच है, इसको मैं खाऊंगा। उसके ज़हन में एक ही चीज़ आती है। लेकिन वही हाथी जब उस शेर को देखता है तो वो क्या कहता है? उसके दिमाग में एक ही चीज़ आती है। हालांकि वो बड़ी ताकत रखता है, शेर का मुकाबला कर सकता है, लेकिन उसके दिमाग में एक ही चीज़ आती है कि बचो, बचाओ अपने आप को, मारेगा, खाएगा, साला नहीं छोड़ेगा। तो ये जो चीज़ है ये है बिलीफ सिस्टम। ऐसी बहुत सी मिसालें हैं। अब आ जाते हैं, मैं आपको एक जानवरों की मिसाल दे के मैंने आपको समझाया, आ जाए इंसानों की तरफ। अब देखें, दुनिया में बड़े बड़े जो है एक दूसरे के रिकॉर्ड लोगों ने तोड़े हैं। 2011 से कबल किसी को ये नहीं लगता था कि वनडे वर्ल्ड कप के अंदर कोई डबल सेंचुरी कर देगा। सचिन तेंदुलकर ने, क्योंकि सारे सोचते थे, सोच क्या थी? सोचते यही थे कि ये चीज़ हो ही नहीं सकेगी, ये नामुमकिन है, ऐसा वो सोचते ही नहीं थे, सीधी सी बात जो है। लेकिन सचिन तेंदुलकर वनडे 2011 के अंदर उसने रिकॉर्ड कायम किया, 200 रन जो है वो स्कोर कर दिए। फिर उसके बाद क्रिस गेल ने वही रिकॉर्ड ख़त्म कर दिया कि ये कर सकता तो मैं क्यों नहीं कर सकता। क्या था? सेल्फ कॉन्फिडेंस। क्या चीज़ होती है इनके पास? सेल्फ कॉन्फिडेंस। सेल्फ कॉन्फिडेंस से जो वो एटीट्यूड आता है, उसने उसका रिकॉर्ड ख़त्म किया। फिर क्रिस गेल ने जो है वो रिकॉर्ड कायम किया। उसके बाद इंग्लिश टीम, ऑस्ट्रेलिया के जो वो प्लेयर जो हैं, उन्होंने फिर वो रिकॉर्ड ख़त्म कर दिए, वो रिकॉर्ड जो वो तोड़े हैं। तो ये क्या चीज़ होती है? ये होता है बिलीफ सिस्टम। जब तक आपका बिलीफ सिस्टम नहीं होता। अब देखें, बिल गेट्स है, बिल गेट्स को यूनिवर्सिटी से निकाल दिया जाता है, वो रो रहा है, लेकिन उसको अपने आप के ऊपर जो है वो यकीन है कि एक ना एक दिन मैं कुछ करके दिखाऊंगा। यूनिवर्सिटी के अंदर बैठे हुए स्टूडेंट के सामने उसका प्रोफेसर उसको ये कह रहा है कि बिल गेट्स, तू जो है वो ट्रक ड्राइवर ही बन सकेगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। ये चीज़ बिल गेट्स को अंदर ही अंदर नाज़रीन खा गई। उसने कहा ऐसा नहीं हो सकता। फिर उसका क्या था? उसके पास आया बिलीफ सिस्टम। फिर वो दिन भी उसकी ज़िंदगी में आया
کہ وہ یونیورسٹی اگر آج اس کی کوئی پہچان ہے، تو اس یونیورسٹی کی کوئی پہچان ہے تو وہ بل گیٹس کی وجہ سے. بل گیٹس اس یونیورسٹی کی پہچان ہے جس یونیورسٹی سے بل گیٹس کو یہ کہہ کے نکال دیا گیا تھا کہ بل گیٹس تو ٹرک ڈرائیور سے زیادہ کچھ نہیں بن سکتا. آج بل گیٹس کا بڑا نام ہے. بے شمار جو وہ مثالیں اس طرح کی جو وہ موجود ہیں. کنگ آف بالی ووڈ شاہ رخ خان کو کہا جاتا ہے. ابھی پٹھان مووی ریلیز کی، سارے ریکارڈ توڑ کے رکھ دیے. کیا ہے؟ بلیف سسٹم ہے. ایسی بے شمار مثالیں. آ جائیں اپنے ملک پاکستان میں آ جائیں. یہاں آپ کو آج کل جو وہ پٹھانوں کا بھی، وہ پٹھان مووی کا بھی ریکارڈ توڑتے ہوئے ایک پٹھان آپ کو نظر آئے گا، عمران خان. کیا ہے اس کے پاس؟ عمران خان کے بہت سی کوالٹیز پائی جاتی ہیں. اس کے اوپر میں ویڈیو بھی بنا چکا ہوں، میرے اسی یوٹیوب چینل کے اوپر وہ ویڈیو موجود ہے. عمران خان کا بلیف سسٹم بڑا غضب ہے. یہ سیاست میں آئے تو کسی کو نہیں لگتا تھا کہ یہ آگے نکل جائیں گے. ان کی پارٹی کو ٹانگا پارٹی جو وہ کہا جاتا تھا، لیکن عمران خان نے اپنی ول پاور سے، اپنے بلیف سسٹم سے، یہ بلیف سسٹم ایٹیچیوڈ پیدا کرتا ہے. اپنے بلیف سسٹم کو، اپنے ایٹیچیوڈ کو مضبوط کرتے ہوئے آج مقبولیت کی بلند ترین سطح کو جو وہ عمران خان جو وہ انجوائے کر رہے ہیں. کیا تھا چیز؟ بلیف سسٹم تھا. یہ بلیف سسٹم جو نا، اس کو جو مضبوط کرے. میں اور ایک مثال آپ کو دیتا ہوں، آپ کو سمجھنے میں بہت آسانی رہے گی. یہ تو وہ تھے نا، بلیف سسٹم کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کی شکل و صورت اچھی ہو، آپ امیر ہوں، غریب ہوں. یہ چیز جو ہے وہ میٹر نہیں کرتی ہے. یہ چیز میٹر نہیں کرتی ہے. آپ دیکھیں، یہ سکرین کے اوپر تصویر دیکھیں، یہ نیک ہے ناظرین، یہ نیک ہے. نہ اس کے جو ہیں وہ بازو ہیں اور نہ جو وہ اس کے پاؤں ہیں. اس کا آدھا دھڑ ہے. دیکھیں، اس نے خودکشی کرنے کی کوشش کی. اس نے اپنے آپ کو تالاب کے اندر گرایا، کوشش کی کہ مر جائے، کیونکہ قدرت نے اس کے ساتھ عجیب و غریب کیا ہے. اس کا آدھا جسم ہی جو مزور ہے. لیکن یہ آج دنیا کا سب سے بڑا موٹیویشنل سپیکر ہے. جب یہ سن رہا ہوتا ہے، جب یہ بول رہا ہوتا ہے، تو کروڑوں لوگ جو وہ اس کو سن رہے ہوتے ہیں. کیا چیز ہے اس کے پاس ناظرین؟ بلیف سسٹم ہے. اس کے پاس جو چیز ہے وہ بلیف سسٹم ہے. وہ بلیف سسٹم جو وہ ایٹیچیوڈ پیدا کرتا ہے. پچھلے دنوں قطر ورلڈ کپ ہوتا ہے، وہاں پہ آپ نے ایک نوجوان کو دیکھا ہوگا، اس کا بھی آدھا دھڑ ہے. اس کی ماں کے پیٹ میں 2 بچے تھے، جڑواں پیدا ہو گئے. ایک جو بچہ تھا وہ دھڑ سے محروم تھا. ڈاکٹر نے مشورہ دیا کہ بچے کو ضائع کر دو. جب ماں کے پیٹ کے اندر تھا تو اس کے ڈاکٹر نے کہا کہ ماں کو کہا کہ اس کو ضائع کر دو، کیونکہ ایک بچے کا جو ہے وہ آدھا دھڑ ہے. لیکن وہ بچہ اس دنیا میں آ کے اس نے آج کتنا بڑا نام کمایا ہے. وہ آپ نے فیفا ورلڈ کپ کے اندر دیکھا، اور اس کی باقی اگر آپ دیگر ایکٹیویٹی اسی یوٹیوب کے اوپر آپ دیکھیں، اور سوشل میڈیا پہ آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا، اس کی ایکٹیویٹیز دیکھیں آپ. یہ ایسے جو وہ کام کرتے ہیں جیسے نارمل انسان کام کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اگر یہ سب کر سکتے ہیں، میں اور آپ کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمارے اوپر تھوڑی سی مشکل آتی ہے تو ہم چیختے ہیں، روتے ہیں، چلاتے ہیں، او میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہوا، میرے ساتھ ہی یہ کیوں ہوا، میرے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، ایسا ہے ویسا ہے، بہانے شکایتیں کرتے ہیں. ناظرین، یہ جو 2 شخص میں نے آپ کو مثالیں دی، ان کو دیکھ کے تو سارے شکوے ہی ختم ہو جاتے ہیں. اس دنیا میں، اس زندگی میں اگر خوشیاں ہوتی تو اس کی تو کوئی اصلیت ہی نہیں ہوتی. لہٰذا یہ جو جتنی بھی مشکلات آتی ہیں ناظرین، یہ زندگی کا ایک حصہ ہوتی ہیں. زندگی کی حقیقت یہ ہے کہ اس میں خوشیاں بھی ہیں، اس میں غم ہیں، اس میں چیلنج ہیں، اس میں مشکلات ہیں. تو انسان کو بھیجا اسی لیے گیا کہ یہ دنیا ہے ہی امتحان ہے. اس لیے ڈٹ کے مقابلہ کیجئے، آگے بڑھیے. اونچ نیچ آتے ہیں، مشکلات آتی ہیں، سو ان کا سامنا کیجئے. ویڈیو زیادہ لمبی ہو گئی ہے. ہمارے یوٹیوب چینل کو جو وہ سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، اور بھی آپ کے لیے انشاءاللہ موٹیویشنل سٹوریز لے کے آئیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھے گا اپنے اس چینل کا بھی. فی امان اللہ.